व्यूवर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। व्यूवर्स, 29 मार्च को पाइसेस यानी बुर्ज हूत में 5 सितारों का कंजंक्शन होने जा रहा है। सन, वीनस, मरकरी, राहु और सैटर्न, ये 5 सितारे पाइसेस में इकट्ठे हो रहे हैं और ये पांचों तमाम ज़ोडिएक साइन पर मुख्तलिफ इम्पैक्ट डालेंगे। मरकरी आप लोगों की कम्युनिकेशन स्किल को बढ़ाएगा और पैसा कमाने का ज़रिया बनेगा। आप लोगों की इंटेलिजेंस को बढ़ाएगा, सोचने समझने की सलाहियत में इजाफा होगा, क्रिएटिविटी बढ़ेगी। सैटर्न रूटीन को बदल के रख देगा। 2.5 साल तक इसके इम्पैक्ट रहेंगे। पैसा आएगा मगर रफ्तार स्लो होगी। अब तक आपने जो कुछ बोया है आप वो ही काटेंगे, भले वो नेगेटिव हो या पॉजिटिव। वीनस आपकी लव लाइफ, मैरिड लाइफ, रिलेशनशिप लाइफ में प्यार मोहब्बत को बढ़ाने वाला सितारा है। वीनस का पाइसेस में आना पैसे में इजाफा लेकर आएगा। क्रिएटिविटी बढ़ेगी, पैसे कमाने के नए नए ज़राए बनेंगे, लग्जरी लाइफ गुजारने का मौका मिलेगा और नए नए आइडियाज़ आएंगे। अगर बात करें सन की तो ये आप लोगों के कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ाएगा। ख़ास तौर पर वो लोग जिनके बर्थ चार्ट में सन की पोजीशन बहुत मजबूत होती है, उनको सन की ये पोजीशन भरपूर नवाजेगी। क़ुव्वत इरादी मजबूत होगी, खुद एतमादी बढ़ेगी, लीडरशिप क्वालिटी में इजाफा होगा और पैसे का फ़्लो बढ़ेगा। राहु आपके पैसे कमाने के ज़राए को बढ़ाता है, बल्कि रातों रात करोड़पति बनाने का वक्त आ गया है। राहु की मदद से आप लोग रातों रात करोड़पति बन जाएंगे। व्यूवर्स, 5 सितारों का ये कंजंक्शन तमाम बरूज के अफराद को यकसा फ़ायदा देगा। अब बात कर लेते हैं 12 बरूज की कि 29 मार्च को होने वाला ये राजयोग, ये कंजंक्शन और सितारों की ये तब्दीली 12 ज़ोडिएक साइन पर क्या असरात डालेगी। सबसे पहले शुरू करते हैं एरीज़ यानी बुर्ज हमल से। एरीज़, आपके 12वें घर पाइसेस में सियारों का जो ये कंजंक्शन बना है वो आइंदा 2.5 साल तक आप लोगों को फ़ायदा देगा। ख़ासकर वो लोग जो बैरून मुल्क काम करते हैं या जो जॉब के ख्वाहिशमंद हैं, उनके लिए आने वाले 2.5 साल में हालात बहुत साजगार होंगे। मरकरी आपकी कम्युनिकेशन स्किल को बढ़ाएगा। सैटर्न आपको पैसे के हवाले से बूस्ट देगा। वीनस आपकी लव लाइफ को बेहतरीन करेगा। मरकरी आपकी कम्युनिकेशन स्किल को बेहतरीन करेगा। सन आपके कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा देगा और राहु आपको पैसे कमाने के नित नए मौके देगा। टॉरस यानी बुर्ज सौर, आपके 12वें घर में 5 सियारों का जो कंजंक्शन बना है, इस वक्त में आप लोगों को अपनी पूरी एनर्जी ख्वाहिशात की तकमील पर लगा देनी चाहिए। आप इस वक्त में कामयाब होंगे। इस कंजंक्शन का इम्पैक्ट आने वाले कई सालों तक आपकी ज़िंदगी में रहेगा। इस वक्त में आपकी इनकम भरपूर होगी, आपकी इनकम के ज़राए बढ़ेंगे और आप तरक्की कर सकेंगे। राहु रातों रात आपको करोड़पति बना देगा। जेमिनी यानी बुर्ज जौज़ा, जेमिनी आपके 10वें घर में मेगा इवेंट हुआ है 29 मार्च को। 5 सितारों का जो कंजंक्शन बना है, उस कंजंक्शन से आपको करियर के हवाले से बड़ी तरक्की मिलती नज़र आती है। आने वाले 2.5 साल आप लोगों को बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी और करियर के हवाले से आप भरपूर तरक्की करेंगे। मरकरी आपकी कम्युनिकेशन स्किल को बढ़ाएगा। सैटर्न आपके लिए पैसे के मामलात अच्छे करेगा। वीनस की पोजीशन आपकी घरेलू ज़िंदगी को बेहतरीन करेगी और राहु आपको रातों रात अमीर बना देगा। अब बात करते हैं कैंसर की। कैंसर यानी बुर्ज सरतान, आप लोगों के 9वें घर में ये मेगा इवेंट होने जा रहा है जो आपकी किस्मत का घर है। अब आपकी किस्मत बुलंद हो जाएगी, ज़िंदगी की तमाम मुश्किलें दूर होंगी, हर लिहाज से आप लोग तरक्की करेंगे। सैटर्न का ट्रांजिट होना आपकी ज़िंदगी में बड़ी बड़ी तब्दीलियां लाएगा। आपको इस वक्त अपनी सलाहियतों का भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप ऐसा कर पाए तो आने वाले कई सालों तक आप 5 सितारों के इस कंजंक्शन के असरात से कामयाबियां ही कामयाबियां समेटेंगे। लियोज़ यानी बुर्ज असद, लियोज़ आपके 8वें घर में ये कंजंक्शन बना है, साथ ही सूरज ग्रहण भी है और सैटर्न का ट्रांजिट। ये 5 सितारों का कंजंक्शन राजयोग आपकी ज़िंदगी में बड़ी बड़ी तब्दीलियां लाएगा, आपको पैसे के हवाले से माला माल कर देगा।
آپ کی کمیونیکیشن سکل کو بڑھائے گا اور گھریلو زندگی میں آپ خوشگوار تبدیلیاں محسوس کریں گے۔ ورگو یعنی برج سنبلا، آپ لوگوں کے 7ویں گھر میں 5 ستاروں کا جو یہ کنجنکشن بنا ہے، یہ 5 ستارے سن، راہو، سیٹن، وینس اور مرکری مل کر آپ لوگوں کے لیے پیسہ کمانے کے راستے بہترین کر رہے ہیں۔ ان ستاروں کے کنجنکشن سے ہسبینڈ وائف کا رشتہ مضبوط ہوگا، نئے رشتے بنیں گے۔ یہ وقت آپ لوگوں کے لیے سونے پر سہاگے کا سا ہے، ہر لحاظ سے کامیابی اور ترقی آپ کو حاصل ہوگی۔ لبرا یعنی برج میزان، آپ لوگوں کے 6 گھر میں 29 مارچ کو 5 بڑے ستاروں کا کنجنکشن ہوا ہے۔ اس وقت میں آپ لوگوں کو اپنے اخراجات کو کنٹرول کر پائیں گے۔ کاروبار یا جاب ہے تو پیسہ بنانے کے بہترین مواقع ملیں گے اور آپ پیسہ جمع کر پائیں گے۔ یہ وقت لبرا لوگوں کے لیے سپر پاور جیسا ہے۔ اسکارپیو یعنی برج عقرب، اسکارپیو آپ کے 5ویں گھر میں 29 مارچ کو جو 5 ستاروں کا کنجنکشن بنا ہے، سن، راہو، وینس، مرکری اور سیٹن مل کر آنے والے 2.5 سالوں میں آپ لوگوں کو ہر حوالے سے بوسٹ دیتے نظر آتے ہیں۔ وہ اسکارپیو بہن بھائی جو بے اولاد ہیں وہ اس وقت میں اولاد سے فیض یاب ہوں گے۔ اگر اب تک آپ کسی برائی میں پڑے ہوئے تھے تو یہ وقت اس برائی سے نکلنے کے لیے بہترین ہے۔ تعلیمی حوالے سے بڑی کامیابیاں ملیں گی۔ اس وقت میں رزق کے حوالے سے آپ کو بہت زیادہ فراوانی ملے گی۔ سیجیٹیریس یعنی برج قوس، سیجیٹیریس 5 ستاروں کا کنجنکشن جو آپ کے 4تھے گھر پائسز میں ہوا ہے، سن، راہو، وینس، سیٹن اور مرکری، یہ میگا ایونٹ آنے والے 2.5 سال تک آپ کے لیے کچھ مشکلات بھی لا سکتا ہے، لیکن پیسہ کمانے میں بہت زیادہ آسانی رہے گی۔ کوشش کریں کہ خود کو رب کے قریب کریں۔ اگر آپ خود کو رب کے قریب رکھ پائے تو آپ کے معاملات آسان رہیں گے۔ اس وقت میں پراپرٹی کی خرید و فروخت آپ لوگوں کے لیے بہترین رہے گی۔ کیپریکون یعنی برج جدی، کیپریکونین 29 مارچ کو آپ لوگوں کی 60 ختم ہو رہی ہے، تو اب آپ لوگوں کے لیے یہ وقت سپر ڈوپر ٹائم ہے جو آئندہ 2.5 سال تک آپ کو فائدہ دے گا۔ 29 مارچ کو آپ کے 3رے گھر میں جو 5 ستاروں کا کنجنکشن ہوا ہے، یہ کنجنکشن آپ کو پیسہ کمانے کے نت نئے مواقع دے گا۔ آپ کی مشکلات آسان ہوں گی، خاص کر سوشل میڈیا سے وابستہ لوگ بہت زیادہ ترقی کریں گے۔ آپ کے بہن بھائیوں سے تعلقات اچھے ہوں گے، آپ کے رشتے بہترین ہوں گے۔ آپ جتنی زیادہ محنت کریں گے اتنی زیادہ کامیابیاں حاصل کریں گے، بلکہ آپ کے لیے ایک ایسا وقت ہے کہ کم محنت میں بھی آپ لوگ زیادہ کامیابیاں حاصل کریں گے۔ ایکوریس یعنی برج دلو، ایکوریس 29 مارچ کو آپ لوگوں کے 2رے گھر میں 5 ستاروں یعنی سن، سیٹن، مرکری، وینس اور راہو کا کنجنکشن بنا ہے۔ اس کا امپیکٹ آنے والے 2.5 سالوں تک آپ کی زندگی پر رہے گا۔ اس وقت میں آپ کے روپے، پیسے اور دولت میں اضافہ ہوگا۔ آنے والے 2.5 سال آپ لوگوں کو لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہیں۔ پیسے کا فلو زیادہ ہو جائے گا، رشتے مضبوط ہوں گے، بے اولادوں کو اولاد ملے گی، انعامی بانڈ یا لاٹری وغیرہ لگ سکتی ہے۔ پائسز یعنی برج حوت، پائسز آپ کے 1st ہاؤس میں 29 مارچ کو جو میگا ایونٹ ہوا ہے، 5 ستاروں کا کنجنکشن آپ کو صحت کے حوالے سے خوشخبریاں دیتا نظر آتا ہے۔ اب آپ کی ہر قسم کی آزمائش اور مشکل دور ہوگی، پیسہ کمانا آسان ہوگا۔ آنے والے 2.5 سالوں میں آپ لوگ بھرپور فائدہ اٹھائیں گے، بلکہ آپ پیسے میں کھیلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس وقت میں آپ کی روحانیت بڑھے گی، آپ ہر حوالے سے ترقی کریں گے۔ پائسز، یہ راج یوگ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ بہترین ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سمیت تمام 12 بروج کے اور تمام دنیا میں موجود انسانوں کے معاملات میں آسانیاں پیدا فرمائے۔ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔